पिछले दिनों बलोचिस्तान में होने वाला एक खतरनाक हमला, सऊदी अरब के मीडिया के अंदर इजराइल पर कड़ी तनकीद और इस हवाले से इजरायली पॉलिसी मेकर्स क्या सोच रहे हैं, और साथ ही हम देख रहे हैं ईरान के तनाव की कैफियत, सऊदी अरब और यूएई के दरमियान इख्तलाफात। क्या इन सब डेवलपमेंट्स का आपस में कोई ताल्लुक है? आज की इस वीडियो में हम जानने की कोशिश करेंगे इन रीसेंट डेवलपमेंट्स के दरमियान लिंक, सऊदी अरब और पाकिस्तान के दरमियान डिफेंस डील और इजरायली पॉलिसी सर्कल्स में एक जबरदस्त बहस चल क्या रहा है, आइए जानते हैं। पिछले कुछ दिनों की जो डेवलपमेंट्स हमने देखी हैं, स्पेशली सऊदी अरब और यूएई के दरमियान इख्तलाफ, इसने सऊदी अरब और इजराइल को भी काफ़ी दूर कर दिया है और सऊदी अरब और इजराइल के इंटरेस्ट किसी सूरत में कन्वर्ज नहीं हो रहे, कहीं भी अलाइनमेंट नहीं नज़र आ रही। हम देख रहे हैं इनकी जो यूएई के साथ इख्तलाफ है बहुत सी जगहों पर, जैसा कि सूडान, सीरिया, सोमालिया और यमन। इनका ये इख्तलाफ सिर्फ मुत्तहदा अरब अमारात से ही नहीं बल्कि इजराइल से भी बन जाता है, क्योंकि ये हमने इस वीडियो में डिस्कस किया था कि यूएई और इजराइल बहुत सी जगहों पर एक पेज पर हैं और ये पॉलिसी सऊदी अरब को पसंद नहीं। गजा या फ़लस्तीन के हवाले से भी दोनों डिफरेंट साइड्स पर खड़े हुए नजर आते हैं, क्योंकि यूएई ने तो इनके साथ ताल्लुकात नॉर्मलाइज कर लिए अब्राहम अकॉर्ड्स के तहत, सऊदी अरब ने नहीं किए। सऊदी अरब कहते हैं कि जब तक इजराइल 2 स्टेट सोल्यूशन के लिए एक राह हमवार नहीं करेगा तब तक कोई नॉर्मलाइजेशन नहीं हो सकती। और ये वही सऊदीया है जो 7 अक्टूबर 2023 से पहले तकरीबन तैयार बैठा था नॉर्मलाइजेशन के लिए, और उसके बाद बहुत सी चीज़ें चेंज हुई हैं। फ़लस्तीन वाला मामला, यूएई के साथ इंटरेस्ट का एक ना होना और फिर कतर पर हमला, जिसके बाद सऊदी अरब ने फ़ौरन पाकिस्तान से हाथ मिला लिया और एक लॉन्ग टर्म स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप साइन कर ली, जो कि क्लियरली इजराइल के लिए एक पैगाम था, जो हमने इस वीडियो में डिस्कस भी किया था उस वक्त, कि ये प्योरली एक मैसेजिंग दी गई है इजराइल को कि आपने अगर हम पर हमला करने की जुर्रत की, फ्यूचर में अगर आपका कोई इख्तलाफ हो जाता है हमारे से, तो हमारे पास पाकिस्तान है जिनके पास न्यूक्लियर वेपन्स हैं, जिनका मिसाइल प्रोग्राम बहुत मजबूत है, और अभी रिसेंटली उन्होंने अपने से 4 गुना बड़े दुश्मन भारत को शिकस्त दी है। तो ये पैगाम था इजराइल के लिए। और अब जो रिपोर्ट्स आ रही हैं मगरबी मीडिया पर, जो बड़े बड़े इदारे हैं जैसे कि वॉल स्ट्रीट जर्नल हो या ब्लूमबर्ग हो, ये सब हमें बता रहे हैं कि सऊदी अरब और इजराइल के दरमियान ताल्लुकात रॉक बॉटम हिट कर गए हैं। और वो अभी हम आगे देखेंगे कि सऊदी मीडिया किस किस्म की बातें लिख रहा है यूएई और इजराइल के हवाले से। और रिसेंटली हमने ये भी देखा है कि तुर्की के साथ इनके बहुत से इंटरेस्ट कन्वर्ज हो रहे हैं और ये तुर्की के भी करीब हो रहे हैं, और एक पॉसिबल मिलिट्री पैक्ट भी हो सकता है, डिफेंस पैक्ट, जिसमें पाकिस्तान, सऊदी अरब और तुर्की अलाइन करेंगे। अब इस सारी सिचुएशन को लेकर इजराइल बहुत परेशान है और ब्लूमबर्ग के मुताबिक वो इन सऊदीज एक्शन को लेकर कोई ज़्यादा खुश नहीं है। वो ये देख रहे हैं कि सऊदी अरब क्यों अपनी डिफेंस कैपेबिलिटीज़ में इजाफा कर रहे हैं पाकिस्तान और तुर्की की मदद से, जो दोनों इजराइल के एडवर्सरी समझे जाते हैं और इजराइल की तरफ होस्टाइल हैं। और अभी रिसेंटली हमने देखा है इजरायली मीडिया पर कि वो तुर्की, पाकिस्तान और कतर वगैरह को यही कह रहे हैं कि ये कंट्रीज़ हमारे होस्टाइल हैं, और सऊदी अरब इनके क्लोज हो रहा है और यूएई से दूर हो रहा है जो कि इजराइल का एलाय है। तो यहाँ से क्लियरली हमें 2 डिविजन्स नज़र आ जाती हैं। और इसके अलावा मगरबी जरीदे ये भी लिख रहे हैं कि इजराइल ये समझता है कि इस पूरे रीजन में इनका जो एक पक्का पार्टनर है यूएई, सऊदी अरब ने उसके साथ ही ताल्लुकात बिगाड़े हैं, जिसकी वजह से उनके और सऊदीज के दरमियान भी फासले बढ़ते हैं। और इसी वजह से अब इजराइल इंक्रीजिंगली डाउटफुल पोजीशन में है कि सऊदी अरब के साथ नियर फ्यूचर में इनकी कोई नॉर्मलाइजेशन डील होगी, जो कि 2023 में तैयार खड़ी थी। अब इजरायली ऑफिशियल्स ने भी इस हवाले से अपनी उम्मीदें ख़त्म कर ली हैं और उनके मुताबिक सऊदी अरब अभी हमारे करीब नहीं आने वाला, और वो सऊदी अरब के इनएक्शंस को, जिसमें वो यूएई के ख़िलाफ़ हैं, पाकिस्तान और तुर्की के करीब हैं, वो इनएक्शंस को होस्टाइल समझते हैं कि ये डायरेक्टली इजराइल से पंगा लेने वाली बात है। और इजराइल के कुछ हलकों में ये भी ख्याल पाया जाता है कि हमें अभी मज़ीद कैलकुलेशन करने की ज़रूरत है, मज़ीद वेट एंड वॉच की ज़रूरत है, सऊदी अरब की पॉलिसी को ऑब्ज़र्व करने की ज़रूरत है कि वो आगे अपने कदम किस तरह लेते हैं। यानी कुछ हलकों का ये ख्याल है कि हमें अभी अपनी उम्मीद ख़त्म नहीं कर देनी चाहिए सऊदी अरब से, लेकिन नेतन्याहू वगैरह और इनके जो हॉकिश एलिमेंट्स हैं वो ये कह रहे हैं कि इट्स ओवर, क्योंकि आगे जो अभी हम चीज़ें देखेंगे उससे सारी स्टोरी मज़ीद क्लियर हो जाएगी। ये मीडिया की और लॉबिंग की गेम
इजरायली हलके ये लिख रहे हैं कि सऊदी अरब के ये मूव्स ना सिर्फ हमारी तरफ हॉस्टाइल हैं बल्कि इजराइल के लिए एक बहुत बड़ा सेटबैक है। और एक्सपर्ट्स के मुताबिक यहाँ यूएई और इजराइल ने सऊदी कैपेबिलिटीज को अंडरमाइन किया और बहुत सी ऐसी चीजें की जो सऊदीज के इंटरेस्ट में नहीं थी, जैसा कि यमन में एसटीसी की सपोर्ट हो या सोमाली लैंड का इशू हो, जो कि सऊदी अरब के लिए एक रेड लाइन थी। और सोमाली लैंड का भी इशू हमने इस वीडियो में डिस्कस किया था कि इजराइल ने आउट ऑफ नोवेयर उसको रिकॉग्नाइज कर लिया। और ये भी एक बड़ी गेम का हिस्सा था जिसमें सोमालिया को डिवाइड करके वो इस रीजन में अपने इन्फ्लुएंस को बढ़ाना चाहते थे, जिसको फौरी सऊदी अरब, तुर्की और चाइना ने फेल कर दिया। और इस वीडियो में हमने देखा था कि किस तरह चाइना और तुर्की ने लताड़ा है इजराइल को इस मूव पर कि आप कौन होते हो सोमालिया की टेरिटोरियल इंटेग्रिटी को चैलेंज करने वाले। और दूसरी तरफ सोमालिया के प्रेसिडेंट ने यह ऐलान कर दिया कि हम यूएई को अपनी कंट्री से निकाल रहे हैं, जितनी भी उनकी इन्वेस्टमेंट्स हैं। और बहुत से एक्सपर्ट्स के मुताबिक ये मूव उनका सऊदी अरब के साथ कोऑर्डिनेशन में था, यानी सऊदी अरब के साथ मुशावरत में किया था। और सोमालिया के प्रेसिडेंट ने उर्दगान के साथ मुलाकात में क्या कहा था, उन्होंने कहा था कि सोमाली लैंड में इजराइल का ये प्लान है कि गजा के लोगों को आबाद किया जाए। मतलब डेंजरस प्लान्स हैं इजराइल के, और वो सोमाली लैंड का इस्तेमाल करना चाहता है। और इसके बदले इन्होंने रिकग्नाइज किया है सोमाली लैंड को, जो फिलहाल सऊदी अरब, तुर्की और चाइना नाकाम बना रहे हैं इजराइल के इस मूव को। और सऊदी अरब ने जिस तरह यमन में एसटीसी का सफाया किया चंद घंटों में, वो भी एक देखने वाली चीज थी जिसने सऊदी अरब की अथॉरिटी को सीमेंट किया है उस पूरे इलाके में। और बाबुल मंडब स्ट्रेट और हॉर्न ऑफ अफ्रीका के रीजन में इजरायली और यूएई मूव्स को काउंटर किया है। और यहाँ पर सऊदी अरब का मेन गोल है रेड सी के ऊपर स्टेबिलिटी, जो इजिप्ट, सूडान, सोमालिया वगैरह को लगता है सऊदी अरब के सामने, तो यहाँ पर सऊदी अरब कोई मसला नहीं चाहता, इसलिए उन्होंने मिस्र को भी अपनी साइड पर किया। और इस वीडियो में हमने ये भी देखा था कि किस तरह मिस्री इंटेलिजेंस ने यूएई के खिलाफ रिपोर्ट्स दी सऊदी अरब को कि ये एक्टिविटीज़ हैं इनकी यमन में, इनकी मूवमेंट्स की इतला दी सऊदीज़ को। और ये सारी डेवलपमेंट्स एक के बाद एक करके हो रही हैं, जैसे कि कतर पर जब इन्होंने हमला किया, सऊदी अरब ने पाकिस्तान के साथ हाथ मिला लिया, फिर इनके यूएई के साथ इख्तलाफात सामने आए, यमन का मामला हुआ, फिर सोमाली लैंड का मामला हुआ, और अब फिलहाल सऊदी अरब एक स्टेबल पोजीशन में है। और इस स्टेबिलिटी को बरकरार रखने के लिए वो पाकिस्तान और तुर्की के साथ इस मुआहदे को एक्सपैंड करना चाहते हैं ताकि रीजन में अपने इंटरेस्ट का तहफ़्फ़ुज़ किया जाए। और यहाँ पर सऊदी अरब के खुलकर खेलने की वजह क्या है? अमेरिका का कम होता हुआ इंटरेस्ट। डोनाल्ड ट्रंप की इंतज़ामिया है और एमबीएस के उनसे बड़े अच्छे ताल्लुकात हैं, तो वो ये नहीं समझते कि यूएस की तरफ से उनको कोई चैलेंज आएगा इस अप्रोच में जो इनकी इजराइल के ऑपोजिट जा रही है। और आप याद करें, आज से 1 साल पहले हमने वीडियो बनाई थी जिसमें हमने देखा था कि अमेरिका और सऊदी अरब के दरमियान एक बहुत बड़े डिफेंस पैक्ट से पहले अमेरिका की एक शर्त थी, और वो ये थी कि आप इजराइल के साथ ताल्लुकात नॉर्मलाइज करेंगे। ये बाइडन के दौर में ट्रंप ने ऐसी कोई शर्त एमबीएस पर नहीं थोपी, क्योंकि अंदर खाते उन दोनों के अपने इख्तलाफात चल रहे हैं। और इसमें एक और इंटरेस्टिंग एलिमेंट भी आता है जो आज से 5 साल पुरानी वाली डायनामिक्स को चेंज करता है, और वो है ईरान। पहले सऊदी अरब और इजराइल एक पेज पर थे कि जी ईरान के पास कुछ नहीं होना चाहिए, हथियार नहीं होने चाहिए, न्यूक्लियर नहीं होना चाहिए, उसको तबाह बर्बाद कर दो, और ये इल्ज़ाम लगाते थे ईरान पर कि ये एक्सिस ऑफ ईवल हैं। आज ईरान के साथ भी ताल्लुकात इनके बहुत बेहतर हैं, और वो अमेरिका को कह रहे हैं कि हमारी सरजमीन का आपने इस्तेमाल नहीं करना ईरान पर हमला करने के लिए। इजरायली ऑफिशियल्स ये कह रहे हैं कि अब हमें ये ख्वाब देखना छोड़ देने चाहिए कि सऊदी अरब अब्राहम अकॉर्ड्स को ज्वाइन करेगा, या वो अब ईरान के न्यूक्लियर बॉम्ब के हवाले से परेशान है। यानी सारी इक्वेशंस चेंज हो गई है सऊदी अरब और इजराइल के दरमियान, जो कि यूएई, ईरान और दूसरे रीजनल प्लेयर्स की वजह से थी। दोनों अब अपोजिंग साइड्स पर खड़े हैं। और ईरान की जो सूरत हाल है, जो अरब ममालिक हैं और अमेरिका है, वो बातचीत करना चाहते हैं, वो बातचीत पर जोर दे रहे हैं। इजराइल की ख्वाहिश है कि अमेरिका के ज़रिए ईरान को डिसमेंटल किया जाए, और इस सिलसिले में अमेरिका की एफर्ट्स काफ़ी सीरियस हो चुकी हैं, और ईरान के प्रेसिडेंट ने भी कह दिया है कि हम मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं। तुर्की इस हवाले से एक मीडिएटर का किरदार अदा कर रहा है, और पाकिस्तान ने कन्फर्म कर दिया है कि उन्हें भी इन्विटेशन आ गया है यूएस और ईरान के दरमियान मुज़ाकरात में बैठने का। जी हाँ, अब पाकिस्तान भी एक मीडिएटर का किरदार अदा करेगा यूएस और ईरान के दरमियान। और अगेन ये भी इजराइल के लिए एक डिस्टर्बिंग न्यूज़ है कि सारे रीजनल ममालिक पीस के लिए इकट्ठे हो रहे हैं। और दूसरी तरफ सऊदी अरब, तुर्की और पाकिस्तान अपने डिफेंस कोलैबोरेशन में इजाफा कर रहे हैं, और इस सिलसिले में हमने देखा है टर्किश आर्मी चीफ पाकिस्तान का विजिट कर रहे हैं, और उन्होंने मुलाकात की है पाकिस्तान के आर्मी चीफ आसिम मुनीर से।
ترکی اس وقت پاکستان اور سعودی عرب دونوں کو ڈیفنس پروڈکشن میں مدد کر رہا ہے اور ڈرون فیسلٹیز لگانے پر کام ہو رہا ہے، اور اس ویڈیو میں ہم نے ذکر کیا تھا کہ اس الائنس میں تینوں ملکوں کی ایک یونیک پاور نظر آتی ہے: پاکستان کی نیوکلیئر کیپیبلٹی اور بیٹل ہارڈنڈ اپروچ، سعودی عرب کا پیسہ اور ترکی کی ڈیفنس ٹیکنالوجی، جو ان تینوں کے الائنس کو ایک زبردست کمبینیشن بناتی ہے۔ اب یہاں آتا ہے ڈینجرس پارٹ۔ سعودی عرب نے فی الحال اپنے آس پاس جو ایک انسرکلمنٹ کرنے کی کوشش کی تھی، وہ فورسز جو سعودی عرب کے ہوسٹائل تھیں، یمن، سوڈان اور صومالی لینڈ کے ذریعے سعودی انٹرسٹ کو ہٹ کرنے کی کوشش کی گئی، جس پر وقتی طور پر سعودی عرب نے قابو تو پا لیا ہے، لیکن آگے بھی یہ ایفرٹس ہو سکتی ہیں۔ اور ابھی ریسنٹلی ہم نے دیکھا ہے بلوچستان میں ایک بڑا خطرناک حملہ ہوا ہے، جس میں تقریباً 10 سے زائد جگہوں پر BLA نے کوآرڈینیٹڈ اٹیکس کیے ہیں، اور پاکستان کے لیے یہ ایک نائٹ میئر سچویشن ہوگی کہ اگر ایران میں اس کرنٹ حکومت کا خاتمہ ہو جاتا ہے، اگر اسرائیل ایران میں رجیم چینج کرنے میں کامیاب ہو جاتا ہے، تو پاکستان کے نیکسٹ ڈور میں اسرائیلی انٹیلیجنس ایجنسیز دندناتی پھیر رہی ہوں گی۔ بلوچستان کے اس پار ایران کا بلوچستان ہے، سستان پروونس ہے، اور وہاں پر موساد کس لیول کی کارروائیاں کرے گی آپ سوچ سکتے ہیں۔ اور ابھی بھی ان کی یہی کوشش ہے کہ ایران کے سسٹم کو پینیٹریٹ کر لیا جائے۔ جب ہم ذکر کرتے ہیں کہ ایران کی ڈیپتھ ایک طرف ان کو فائدہ دیتی ہے، تو ایک طرف وہ نقصان بھی ہے کہ ایران کا پورا جو کنٹرول ہے وہ تھوڑا سا کمپرومائز ہو جاتا ہے، اتنی بڑی لینڈ کی وجہ سے اور ماؤنٹینیس ریجن کی وجہ سے۔ یہاں پر ایران کو چیلنج آتا ہے، اور ایران کے اندر بہت سے موساد کے ایجنٹس پھر رہے ہوتے ہیں، لیکن ابھی پھر بھی ایران کی حکومت ان کو کنٹرول کر لیتی ہے۔ جس دن اس حکومت کا خاتمہ ہوا اگر، تو پاکستان کے لیے بہت بڑا چیلنج بن جائے گا۔ اور جو ہم نے یہ ڈیولپمنٹس دیکھی ہیں، جس طرح چائنا بولا ہے اسرائیل کو صومالی لینڈ کے ایشو پر، اور یہ ویسٹرن ہوسٹائل انٹیلیجنس ایجنسیز اپنی سپیریورٹی، اپنا اسفیئر آف انفلوئنس بڑھانے کی کوشش کرتی رہتی ہیں، تو کیا آپ کو ایسا لگتا نہیں ہے کہ بلوچستان میں جو یہ کوآرڈینیٹڈ اٹیک ہوا ہے، یہ بھی اسی سلسلے کی کڑی ہے کہ نہ صرف پاکستان بلکہ چائنیز انٹرسٹ کو بھی ہٹ کیا جائے اور سی پیک کو نقصان پہنچایا جائے، جو کہ ویسٹرن ہاکس کی ایک خواہش ہے، اور اس سے ویسٹرن ہاکس اور اسرائیل کے انٹرسٹ کنورج ہوتے ہیں کہ یہاں پر ہم انسٹیبلٹی کریٹ کریں اور اپنے مطلب کا آؤٹ کم نکالیں۔ لیکن یاد رہے ڈونلڈ ٹرمپ کی یہ اپروچ نہیں ہے۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے سعودی عرب کے وزٹ کے دوران کھلے عام ان انٹرونشنسٹ کو لتاڑا تھا کہ یہ جو وار لونگ نیو کونز ہیں، یہ پوری دنیا کو تباہ و برباد کرنا چاہتے ہیں، اور وہ امریکہ میں بیٹھے ہوئے ہیں۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے ان کو لتاڑا تھا کہ جن جن جگہوں پر انہوں نے انٹرونشن کی ہے، جیسا کہ افغانستان یا عراق، یہاں پر فیک قسم کی ماڈرنٹی لانے کی کوشش کی گئی جو ناکام رہی، لیکن دوسری طرف انہوں نے کہا کہ آپ دیکھیں مڈل ایسٹ کے زبردست شہر جو کہ ان کی اپنی حکومتوں نے کھڑے کیے ہیں، وہاں پر کسی انٹرونشن کی ہمیں ضرورت نہیں پڑی۔ سعودی عرب کی انہوں نے تعریف کی، ریاض کی، جدہ کی، کہ یہ دیکھو یہاں پر کتنی زبردست ترقی ہوئی ہے۔ تو اس وقت اس ترقی کو ایک خطرہ ہے، چاہے سی پیک ہو، چاہے ریاض کی بڑی بڑی عمارتیں ہوں۔ انسرکلمنٹ کی پوری کوشش کی جا رہی ہے، اور الٹیمیٹ گول یہی ہے کہ چائنا اور روس کے اسٹریٹجک اور اکنامک انٹرسٹ کو ہٹ کیا جائے، اور اس کی راہ میں جو بھی آئے گا وہ کچلا جائے گا، اور یہ پاکستان جیسے ممالک یہ کولیٹرل ڈیمیج کا پھر شکار ہوتے ہیں۔ بے شک ہماری امریکہ سے کتنی اچھی دوستی کیوں نہ ہو، جب معاملات اسٹریٹجک نوعیت کے ہوں تو بہت سا نقصان ہوتا ہے، اور پاکستان یہ بلوچستان میں فیس کر رہا ہے۔ اور اس میں نو ڈاؤٹ پاکستان کی اپنی بھی ناکامیاں ہیں، اپنے فیلیئرز ہیں۔ جب اپنے فیلیئرز ہوتے ہیں، ان فالٹ لائنز کو ہی ایکسپلائٹ کیا جاتا ہے دشمن کی جانب سے۔ جہاں پر حالات اچھے ہوں گے وہاں پر دشمن اتنی آسانی سے کارروائیاں نہیں کر سکتا۔ دشمن وہاں ہی کارروائی کرے گا جہاں پر اس کو فالٹ لائنز اور دراڑیں نظر آئیں گی سوسائٹی کے اندر، اور وہ پھر یہ کرتے ہیں۔ لیکن ہمیں اس پورے ایشو کی بگر پکچر کو بھی دیکھنا چاہیے کہ عالمی طاقتیں کیا کہہ رہی ہیں، ویسٹرن ہوسٹائل انٹیلیجنس ایجنسیز جن کے اپنے مفادات ہیں، اور یہ والا گروپ بھی چپ نہیں بیٹھا ہوا۔ ایسٹرن ایکسس، چائنا، رشیا اور ایران نے بھی ٹرائی لیٹرل اسٹریٹجک فریم ورک پر سائن کر لیا ہے، اور وہ بھی اپنے ایسٹرن ایکسس کو مضبوط کرنا چاہتے ہیں، اس کو توڑنا نہیں چاہتے، کیونکہ اگر ایران گر جاتا ہے تو بہت بڑا نقصان ہوگا یہ ایسٹرن ایکسس کا، اور اس میں پھر پاکستان، سعودی عرب اور ترکی کے لیے بھی لانگ ٹرم نقصانات ہیں۔ اور اس لیے یہ حالات کو اس وقت سمجھ رہے ہیں اور ڈائریکٹ یا انڈائریکٹ سپورٹ کر رہے ہیں ایران کو۔
آپ خود اندازہ لگائیں جس دن ایران کے اندر یہ سارا سسٹم ڈسمینٹل ہو جاتا ہے، موساد یہاں پر پہنچ جائے گی، تو ڈیفینیٹلی پھر ان کا اگلا نشانہ پاکستانی ہوگا۔ نیکسٹ جو ان کی اسٹریٹجی ہوگی وہ ہوگی پاکستان کو کس طرح نقصان کرنا ہے، پاکستان کو کس طرح ویک کرنا ہے۔ تو اس لیے ایسٹرن ایکسس کی بات کریں تو چائنا، روس، پاکستان، ترکی اور سعودی عرب کا اسٹریٹجیکلی ایک ہونا بہت ضروری ہے، اور یہ کافی حد تک ہمیں ایک نظر بھی آتے ہیں، کیونکہ ان سب کو پتہ ہے کہ اگر ایک جگہ سے بھی ان کو ویک کیا گیا تو پورا سٹرکچر، پورا ریجنل سٹرکچر ویک ہو جائے گا اور کسی بھی وقت گر سکتا ہے، اور اس وقت ان سب کے انٹرسٹ ایک ہیں۔ سعودی عرب کے سرکاری میڈیا کی بات کریں تو ان کی بھی جو ٹون ہے وہ اسرائیل کے حوالے سے بہت اگریسو ہوتی جا رہی ہے۔ نہ صرف ٹون بلکہ بہت سے سعودی امام وہ بھی اسرائیل پر کھلی تنقید کر رہے ہیں۔ سعودی عرب کا ڈیلی الریاض کا اخبار اسرائیل پر تنقید کرتے ہوئے کہتا ہے کہ اسرائیل کو انٹرنیشنل لا اور اسٹیٹ ساورنٹی کا کوئی خیال نہیں، جہاں اسرائیل موجود ہے وہاں تباہی اور نقصان ہے۔ اور ایک جگہ سعودی کالمسٹ احمد بن عثمان التویجری کیا لکھتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ ابو ظبی ہمارے سے پاس گرجز کا بدلہ اس طرح اتارنا چاہتے ہیں کہ وہ اسرائیلیز کے قریب ہوں اور عرب دنیا میں وہ اسرائیل کے ٹروجن ہارس بن جائیں، یعنی ایک ترپ کا پتا جو ان کے مفادات کے لیے کام کرتا ہے۔ اور یہاں پر اسرائیلی ایکسپرٹس کے مطابق ہم نے جو پچھلے کئی سالوں میں سعودی عرب کے اندر اپنا ایک گڈ ول بنانے کی کوشش کی، وہ امیج اس میڈیا کوریج کی وجہ سے شیٹر ہو رہی ہے۔ بڑا آسان ہوتا ہے آپ دوسرے پر الزام لگا دیں، لیکن ان کے جو اپنے ایکشنز ہیں وہ اس کو نہیں دیکھ رہے بلکہ وہ سعودی میڈیا کی کوریج کو دیکھ رہے ہیں۔ اور یہ ٹون صرف سعودی میڈیا کی کوریج کی نہیں ہے بلکہ پوری دنیا کی میڈیا کی ہے، بہت سی جگہوں کی ہے، لوگ احتجاج کرتے ہیں ان کے ایکشنز کے خلاف۔ تو اگر آپ کے ایکشنز درست ہوں گے تو پھر تنقید بھی نہیں ہوگی۔ مغربی میڈیا کی رپورٹ کے مطابق اس کوریج کی وجہ سے اسرائیل سخت ناخوش ہے اور وہ واشنگٹن میں لابنگ کر رہا ہے اس کو رکوانے کے لیے، اور سعودی عرب کے خلاف وہ مشکلات میں اضافہ کر سکتے ہیں۔ اور ان چیلنجز کو دیکھتے ہوئے سعودی ڈیفنس منسٹر نے ابھی امریکن آفیشل سے ملاقات کی ہے، اور امریکن آفیشل سے ملاقات میں بتایا ہے کہ سعودی میڈیا میں اسرائیل کے خلاف جو کچھ لکھا جا رہا ہے وہ اسٹیٹ پالیسی نہیں ہے بلکہ سوسائٹی، مفکر اور علماء کے یہ اپنے خیالات ہیں اسرائیل کے بارے میں۔ اور اس حوالے سے سعودی عرب کے ڈیفنس منسٹر واشنگٹن میں جوئش گروپ سے بھی ملے ہیں اور ان کو یقین دلایا ہے کہ سعودی عرب کی آفیشل پالیسی کا اینٹی سیمیٹزم سے کچھ لینا دینا نہیں ہے، اگر تنقید ہو بھی رہی ہے تو پالیسیز پر ہو رہی ہے۔ اور امریکہ کے ایک ایکسپرٹ کا یہ خیال ہے کہ سعودی عرب نے جو اتنی زبردست بیشنگ کی ہے اپنے میڈیا میں اسرائیل کی، سعودی حکومت اس کو کم کرنے کی کوشش کرے گی۔ اور نیتن یاہو کا بھی اس حوالے سے بیان آیا ہے کہ ہم سعودی مووز پر نظر رکھے ہوئے ہیں اور ان کے میڈیا پر جو کچھ ہو رہا ہے ہمارے خلاف۔ اور دوسری طرف امریکن اینالسٹ کا یہ بھی خیال ہے کہ یہ اسرائیل کی غلطیاں تھیں جس کی وجہ سے سعودی عرب اسرائیل سے دور ہوا ہے، بعد میں وہ اس کو کوئی بھی رنگ دے دیں، لیکن حقیقت یہ ہے کہ اسرائیلی پالیسیز کی وجہ سے اسرائیل نے اپنے بہت سے ایلائز کھوئے ہیں پچھلے 3 سالوں میں، اور ان میں سعودی عرب بھی ایک پوٹینشیل پارٹنر ہو سکتا تھا جو اب بہت دور چلا گیا ہے۔ اسرائیل کی طرف سعودی عرب کی یہ ہوسٹائل اپروچ نہ صرف پالیسی ڈیفرنس کا ایک نتیجہ ہے، یعنی ایک اختلاف جو ہم نے ڈسکس کیے ہیں وہ ہیں، بلکہ ان کو اپنی پاپولیشن کے بیک لیش سے بھی ڈر لگتا ہے۔ مونارکی ہوتے ہوئے بھی وہ پبلک سینٹیمنٹ کا خیال رکھتے ہیں کہ پبلک اس حوالے سے کیا سوچ رہی ہے، اور اس میں کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے کہ اسرائیل کے حوالے سے ان کے کیا کنسرنز ہیں۔ تو یہ بھی ایک فیکٹر ہے جس کو سعودیز اپنے ذہن میں رکھتے ہیں۔ ہمیں کامنٹ سیکشن میں بتائیے آپ کے خیال میں سعودی عرب کی ریجن میں یہ اسرٹیو اپروچ پاکستان، ترکی اور ریجنل ممالک کو ساتھ ملا کر اسرائیل کے خلاف شدید تنقید، کیا نیئر فیوچر میں کم از کم یو اے ای کے ساتھ ان کے معاملات بہتر ہوں گے؟ یعنی یو اے ای اسرائیل اور سعودی عرب کے درمیان کوئی بیلنس قائم کرے گا، یا یو اے ای کے انٹرسٹ اسرائیل کے ساتھ ہی کنورج کریں گے اور سعودی عرب کے وہ قریب نہیں ہوں گے؟ اور امریکہ اس ساری سچویشن کو کیسے دیکھ رہا ہے؟ پاکستان پر اس کے کیا نیگیٹو اثرات مرتب ہو سکتے ہیں؟ آپ کیا سمجھتے ہیں؟ کامنٹ کیجیے۔ اس کے علاوہ ہمارا یوٹیوب چینل سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی وہ بیل آئیکن بھی دبا لیں تاکہ وہ سٹوریز دنیا بھر سے اور پاکستان سے جن کی مین اسٹریم میڈیا پر پراپر کوریج نہیں ہوتی ہمارے پلیٹ فارم کے تھرو آپ تک ٹائم پر پہنچ جائیں۔